है और आलमी इदारे सेहत के मुताबिक इस वक्त दुनिया भर में 43 करोड़ अफराद समाज से महरूम हैं और मजीद इसमें बताया गया है कि 2050 तक ये जो तादाद है ये 70 करोड़ तक भी पहुंच सकती है और अगर इसमें एहतियात ना की गई तो संगीन नताइज का हमें सामना करना पड़ सकता है। तो जनाब, इस पर आज हम बात करेंगे कि हेडफोन्स का इस्तेमाल हमारी समाज पर क्या असरात मुरतब करता है, किस तरह हमें इस्तेमाल इसका करना चाहिए, कितना इस्तेमाल करना चाहिए। डॉक्टर अब्दुर्रहमान चट्ठा हमारे साथ मौजूद हैं, ENT स्पेशलिस्ट हैं। डॉक्टर अब्दुर्रहमान, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? मैं ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। डॉक्टर साहब, सबसे पहले बताइए, ये जो हेडफोन्स है, ये जो फैशन के तौर पर मैं तो कहूँगी कि अब हम लोग इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ता ही जा रहा है, क्या क्या मुज़र असरात हो सकते हैं इन सारे हेडफोन्स के, हैंड फ्रीज़ के, ब्लूटूथ जो हैंड फ्रीज़ हम लोग यूज़ करते हैं, उनके क्या क्या असरात हमारी समाज पर पड़ सकते हैं? सबसे पहले थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। जितनी भी टेक्नोलॉजीज़ नहीं आ रही हैं ना, जो भी जिद्दत है ये अपने साथ उसकी कोई ना कोई हार्मफुल इफेक्ट लेके आ रही है। अच्छा, ठीक है। चूँकि आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन जो है वो जो हेयरिंग डिवाइसेस हैं या ईयरबड्स या ब्लूटूथ वगैरह, जब हम लोग किसी भी चीज़ का एक्सेसिव यूज़ करते हैं, जैसे एक एग्जांपल आप ले लें कि मोबाइल फ़ोन या जो भी स्क्रीन टाइमिंग है उस पर बहुत ज़्यादा एक डिस्कशन होती है, सोशल डिस्कशन, कि ये आप यूज़ करेंगे तो आपकी आंखें ख़राब हो जाएंगी। लेकिन मसला ये है कि हमारी कम्युनिटी ने कभी भी जो कानों की सेहत है उसके बारे में कोई बात नहीं की। आप जब एक्सेसिव यूज़ ऑफ मोबाइल फ़ोन या एक्सेसिव यूज़ ऑफ स्क्रीन से आपकी आंखों पे असर होता है, इसी तरह एक्सेसिव यूज़ ऑफ जो हियरिंग डिवाइसेस हैं उनसे आपके कानों की समात पे भी उतना ही असर होता है। इसके अलावा अगर आप कानों के अंदर कोई चीज़ मुसलसल लगा रहे हैं, आप कानों की नाली के अंदर कोई चीज़ मुसलसल, एक फॉरेन बॉडी है ना, बाहर की एक चीज़ है, आप उसको लगा रहे हैं तो उससे कानों की जो नाली है उसके इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। अच्छा, इसके अलावा जब आप कुछ लोग तो इवन इस हद तक यूज़ टू हैं ये चीज़ें करने के कि वो एक जो सेफ लिमिट है हेयरिंग जो एड्स हैं यूज़ करने की या हेयरिंग डिवाइसेस यूज़ करने की, वो उसकी सेफ लिमिट को भी क्रॉस कर जाते हैं। अच्छा। और वो उनको फिर नॉइज इंड्यूस्ड हेयरिंग लॉस यानी शोर की वजह, फिर हमारे नज़दीक ये शोर की कैटेगरी में आ जाता है। फिर ये शोर की वजह से उनकी क़ुव्वत समात मुतासर होती है, उनकी कान की नाली के मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल आते हैं और बाज़ औक़ात तो इस हद तक चला जाता है कि जो हमारा ऑडियो सेंसरी सिस्टम है वो इस हद तक ये ओवर स्टिमुलेट कर देती है कि जब हम लोग यूज़ नहीं कर रहे होते हेयरिंग जो भी डिवाइसेस हैं, तो तब भी ये हमें एक सेंस ऑफ साउंड परसेप्शन आती रहती है। यानी हम लोग अपनी रूटीन लाइफ में बैठे हुए हैं, हम कोई ब्लूटूथ या कोई भी ईयरफोन्स यूज़ नहीं कर रहे, तो हमें तब भी एक सेंसेशन आ रही होगी कि हमें कोई ना कोई आवाज़ आ रही है। अच्छा, मतलब वो हमारे कान, हमारी समात इतनी ज़्यादा यूज्ड टू हो चुकी होती है उस और चीज़ की। ये बहुत डिस्टर्बिंग होता है। आपको डे टाइम शायद ये चीज़ इतनी फील ना हो रही हो, लेकिन जब आप रात को सोने के लिए लेटे हैं और आपके कान में एक कंटिन्यूअस एक रिंगिंग सेंसेशन आ रही है, तो इट विल बी क्वाइट डिफिकल्ट फॉर यू कि आप उस पर्टिकुलर सिनेरियो में अपनी नींद की तरफ जा सकें। अच्छा, फिर कितना इसका टाइम ड्यूरेशन कितना होना चाहिए जिसमें सेफली हम प्ले कर सकें, या फिर अगर हम इतने ड्यूरेशन में रहेंगे तो हमारी समात को इतना इफेक्ट नहीं होगा? अच्छा, देखें, इसमें एक चीज़ ये है कि हमने एक तो उसकी एक अपर लिमिट सेट कर लेनी है कि इस लिमिट से ज़्यादा हमने इसका वॉल्यूम नहीं रखना। जो फ़ोन्स हैं इनमें एक जो मैक्सिमम वॉल्यूम है उसका 60% आपने यूज़ करना है, और जब आप 60% से एक्सीड करते हैं तो बहुत सारे मोबाइल फ़ोन्स आपको वार्निंग भी देते हैं कि आप जो सेफर वॉल्यूम की लिमिट है आप इसको क्रॉस कर रहे हैं। आपने 60% से ज़्यादा जो मैक्सिमम वॉल्यूम है उसके 60% से ज़्यादा वॉल्यूम नहीं रखना। ठीक है। और आपने एक दिन में 60 मिनट से ज़्यादा जो भी ईयरबड्स हैं या ब्लूटूथ डिवाइस है वो यूज़ नहीं करनी। सो दिस इज़ द सेफर लिमिट, इससे कम आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हम तो मतलब 24 घंटे में मेरे ख्याल से 23 घंटे तो हमारे कानों में, या चले 20 घंटे हमारे कानों में लगे रहते हैं, और वो भी जब हम अगर सोने भी जा रहे हैं तब भी जिन्होंने एयरफोन्स या एयरबड्स यूज़ करने हैं उन्होंने उधर बैठ के भी जो काम करना होता है वो तब भी यूज़ कर रहे होते हैं। यही फिर वो सारे लोग हैं ना जो इस तरह के मसाइल का शिकार होते हैं।
تو ہم جو بیسک آج کے شو کا مقصد بھی تو یہی ہے کہ ان لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا کہ آپ اگر آپ یہ اپنی ہیبٹ اس طرف لے کے جا رہے ہیں تو یہ آپ کی جو لائف سٹائل ماڈیفیکیشن ہے یہ آپ کے لیے اچھی نہیں ہے. آپ کتنی دیر اس کا مسلسل ہم لوگ استعمال کرتے رہیں گے تو ہماری ہیئر لاس کی طرف بھی ہم جا سکتے ہیں, بہرا پن بھی جو ہے بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے, تو کتنی دیر ہمیں اس کو دیکھنا پڑے گا؟ اچھا دیکھیں, یہ انڈیویجول ٹینڈنسی ہوتی ہے. اچھا, یہ ہر پیشنٹ میں ویری کرتی ہے. اوکے, آپ موبائل فون یوز کر رہے ہیں, کوئی بھی اسکرین یوز کر رہے ہیں, اسکرین ٹائم ہر بندے کا جو آئی سائٹ پہ افیکٹ کرنے کا جس طرح اسکرین ٹائم الگ ہے, کچھ لوگوں میں نظر بڑی جلدی خراب ہو جاتی ہے, کچھ لوگوں میں اس طرح سے خراب نہیں ہوتی. اسی طرح سے کانوں کی جو سماعت ہے وہ بھی اگر کچھ لوگ بہت لمبے عرصے تک بھی استعمال کرتے رہتے ہیں تو ان کو کچھ نہیں ہوتا. لیکن ہم نے وہ فریکشن آف پیپل دیکھنے ہیں جن کی لائف اس کے بعد خراب ہو جاتی ہے ایک طرح سے, تو ہم نے ان کو بیسیکلی اپنا پوائنٹ آف کنسیڈریشن رکھنا ہے. ہم ان کو کنسیڈر کریں گے, نہ کہ ان لوگوں کو جن کو ایئر فون کے یوز سے کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوتا. یہ اسی طرح ہے کہ 10% لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سگریٹ کے مسلسل استعمال سے پھیپھڑوں کی بیماریوں کی طرف مبتلا ہو جاتے ہیں, لیکن وہ 10% بھی بہت قیمتی ہیں. ہم نے وہ 90% نہیں دیکھنے, ہم نے وہ 10% دیکھنے. اچھا, بہت سے لوگ ہیں, یا ہمارے گھر میں بھی یہ عام پریکٹس ہوتی ہے کہ بہن بھائی یا دوست احباب ایک دوسرے کی ہینڈ فریز یا بلوٹوتھ یا یہ چیزیں استعمال کر لیتے ہیں. کیا ان سے بھی انفیکشن ہو سکتا ہے یا کوئی بیماری ایسی ہو سکتی ہے کانوں کی؟ اچھا, یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس کو ہماری کمیونٹی میں شاید اس طرح سے ان چیزوں کے ایک دوسرے کے یوز کو برا سمجھا ہی نہیں جاتا, شاید برا ہی نہیں سمجھا جاتا, یا اگر کوئی ریفیوز کر دے اپنی بلوٹوتھ یا کوئی ایئر فونز دینا تو اس کو بڑا آپ برا سمجھتے ہیں کہ یار کیا ہو گیا تھا اگر اس نے اس سے تھوڑی دیر یوز کر لیں. لیکن آپ کے جو کان کی نالی ہے اس میں کچھ خاص قسم کے بیکٹیریاز ہوتے ہیں, یا اگر کسی کے کان کی نالی میں کوئی انفیکشن ہے اور وہ جو ہیئرنگ ایڈ یا وہ جو بھی بلوٹوتھ یوز کر رہا ہے اگر آپ یوز کریں گے تو اس کے کان کے بیکٹیریاز آپ کے کان میں آ سکتے ہیں. یا فار دا ٹائم بنگ آپ کے کان میں بیکٹیریاز ہوں, آپ نے یوز کیا, آپ کسی دوسرے کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں. اس سے بھی زیادہ ایک جو ڈینجرس چیز ہے وہ ہے فنگس. جیسے ہی ہوا میں تھوڑی سی نمی زیادہ ہوتی ہے تو ہوا میں فنگس جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کے کانوں میں فنگل ڈیزیز ہو جاتی ہے. تو وہ فنگل ڈیزیز جب آپ کسی ایک پیشنٹ کا یا ایک بندے کا یوز کیے ہوئے آپ ہیڈ فون جب یوز کریں گے تو آپ میں ٹرانسفر ہو سکتی ہے, اور وہ بہت ایک پینفل اور بڑی اریٹیبل سچویشن ہوتی ہے جس میں سے آپ کو بعد میں گزرنا پڑتا ہے. اچھا, اس طرح کے انفیکشنز, ایک تو فنگل ڈیزیز کے بارے میں بات کی ہے, اور بھی کیا اس طرح کی انفیکشنز ہو سکتی ہیں؟ بیکٹیریل انفیکشن اس سے پہلے بات ہوئی, اور یہ فنگل انفیکشن, یہ دو اس سے مینلی ٹرانسمٹ ہوتے ہیں. تو اس سے پھر کیا اس کا سولوشن کیا ہے اگر ہو جائیں, خدا نہ خواستہ اگر ایسا ہو گیا ہے, اب تو ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ اس طرح کے انفیکشن ہو سکتے ہیں, تو اگر کسی کو ہو گیا ہے تو وہ کیا کرے اس کے لیے حل کیا ہے؟ اس کے لیے تو پرٹیکولرلی پھر آپ کو ڈاکٹر کے پاس ہی جانا پڑے گا. اور فنگل ڈیزیز تو ایک ایسی ڈیزیز ہے جس میں آپ کو ملٹیپل ٹائمز وزٹ کرنا پڑتا ہے, وہ اتنی آسانی سے جان نہیں چھوڑتی. یہاں پہ جو مستقل استعمال کرتے ہیں بلوٹوتھ کا, ان کے لیے ایک بات میں ضرور بتانا چاہوں گا کہ جب ہم لوگ بول رہے ہوتے ہیں تو جو ہمارے یہ کان کے تھوڑا سا آگے ایک جوڑ ہوتا ہے جبڑے کا, جب ہم لوگ اس کو ہمارے بولنے کے ساتھ ساتھ یہ جوڑ حرکت کر رہا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے جو کان کی نالی ہے اس کے اندر جو بھی ویکس یا میل یا گند پیدا ہو رہا ہوتا ہے وہ باہر کو آتا رہتا ہے. اچھا, ہاں جی, اور وہ آٹومیٹیکلی صاف ہوتا رہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ اس کا ایک نیچرل جو ہے نا وہ کلیننگ پاتھ وے بنایا ہوا ہے. اب جو لوگ اس کو باہر سے ہر ٹائم ویسے ہی بلاک رکھتے ہیں, کان کے آگے انہوں نے ایر پوڈز لگا کے, ہینڈز فری لگا کے, کچھ بھی لگا کے انہوں نے اس کا جو ایکسٹرنل پاتھ وے ہے, یہ ایکسٹرنل ہول ہے, اس کو بلاک کر دیا ہوا ہے. اب جب وہ ویکس باہر نہیں نکلے گی تو وہ کدھر جائے گی؟ اندر جائے گی, وہ کان کے اندر جمتی رہے گی. پھر ایسے لوگ ہمارے پاس ایئر ویکس کے ساتھ آتے ہیں, امپیکٹڈ ایئر ویکس یا اس طرح